IPS अफसर सुमति ने मलकाजगिरी पुलिस कमिश्नर का ओहदा संभाल लिया। शहर में अमन अमान की सूरत हाल और जदीद चैलेंजेस से निपटने के लिए अपने अज़्म का इजहार किया। IPS अफसर सुमति अपनी फर्ज शनासी और बेहतरीन इंतजामी सलाहियतों के लिए जानी जाती हैं। अब वो मलकाजगिरी पुलिस कमिश्नर की हैसियत से खिदमत अंजाम देंगी। जुमा को उन्होंने मलकाजगिरी पुलिस कमिश्नर का ओहदा संभाल लिया। मीडिया के नुमाइंदों से बातचीत के दौरान कमिश्नर सुमति ने वाज़ेह किया कि उनकी अव्वलीन तरजीह टेक्नोलॉजी के जरिए पुलिसिंग को बेहतर बनाना है। साइबर जराइम की बढ़ती हुई शरह पर सुमति IPS ने कहा कि डिजिटल दुनिया में होने वाली धोखाधड़ी और ऑनलाइन जराइम को रोकने के लिए पुलिस के साइबर सेल को मजीद फाल और जदीद बनाया जाएगा। उनका कहना था कि पुलिस का मकसद सिर्फ जुर्म को रोकना नहीं है, बल्कि टेक्नोलॉजी के जरिए अवाम और पुलिस के दरमियान फासलों को कम करना है। साइबर क्राइम और ट्रैफिक के मसाइल के हल के लिए साइंसी तरीक़ों और जदीद सॉफ्टवेयर का सहारा लिया जाएगा ताकि मलकाजगिरी के अवाम खुद को महफूज महसूस कर सकें। रियासत केरला के ज़िले एर्नाकुलम में एक मजहबी त्यौहार के दौरान बेकाबू हाथी ने एक शख्स को कुचल डाला। भगदड़ के दौरान एक और शख्स भी जख्मी हुआ। ज़राए ने बताया कि एर्नाकुलम में अंगामाली के करीब एक हादसे में हाथी ने इंसानी जान ले ली। एडंगूर महाविष्णु मंदिर में जारी मजहबी तकारीब के दौरान मियानाड पारथा सारथी नामी हाथी अचानक मुश्तइल हो गया, जिसके नतीजे में एक शख्स हलाक और दूसरा जख्मी हुआ। बताया जाता है कि यह अफसोसनाक वाक़या एक ऐसे वक्त पेश आया जब मंदिर के त्यौहार के सिलसिले में हाथियों की नक्ल हरकत जारी थी। वहाँ मौजूद लोगों का कहना था कि हाथी अचानक मुश्तइल हुआ और उसने बेकाबू होकर वहाँ मौजूद लोगों पर हमला कर दिया। हाथी के हमले में कुचल कर जाँ बाक होने वाले शख्स की शिनाख्त 40 साला विष्णु के तौर पर की गई है, जो कि कोल्लम का रहने वाला है। इस हंगामा आराई के दौरान एक और शख्स भी शदीद जख्मी हुआ, जिसे फौरी तौर पर करीबी अस्पताल पहुंचाया गया। वाक़े के बाद इलाके में खौफ व हरास फैल गया है और मंदिर की तकरीब में मौजूद लोगों ने अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर दौड़ना शुरू किया। इतला मिलते ही पुलिस और महकमा जंगलात के एहलकार मौके पर पहुंचे ताकि फिपरे हुए हाथी पर काबू पाया जा सके और मजीद जानी नुकसान को रोका जा सके। केरला में मंदिरों के त्यौहार के दौरान हाथियों का बेकाबू होना एक संगीन मसला बनता जा रहा है। बताया जाता है कि शोरगुल, तपती धूप और मुसलसल काम की वजह से अक्सर हाथी मुश्तइल होकर पुरतशद्दुद हो जाते हैं। हुकाम ने इस वाक़े की तहकीकात का आगाज किया है। हैदराबाद के तेजी से तरक्की करते इलाके फ्यूचर सिटी को मिला पहला पुलिस सरबराह। साल 2004 बैच के IPS अफसर तरुण जोशी ने फ्यूचर सिटी के पुलिस कमिश्नर का ओहदा संभाल लिया। हैदराबाद के मज़ाफ़ात में तेजी से तरक्की करते हुए फ्यूचर सिटी के इंतज़ाम को बेहतर बनाने के लिए हुकूमत ने तजुर्बेकार IPS अफसर तरुण जोशी को कमिश्नर की जिम्मेदारी सौंपी है। उन्होंने आज फ्यूचर सिटी के कमिश्नर का ओहदा संभाला। मीडिया से बात करते हुए CP ने कहा कि ये नई जिम्मेदारी उनके लिए एक एजाज़ है और वो फ्यूचर सिटी कमिश्नरेट के पुलिस कमिश्नर का ओहदा संभालने पर फ़ख्र महसूस कर रहे हैं। तरुण जोशी ने वाज़ेह किया कि चूँकि ये इलाका एक बड़ी तब्दीली के अमल से गुजर रहा है, इसलिए उनकी अव्वलीन तरजीह सिटीज़न फर्स्ट यानी अवामी ज़रूरियात के मुताबिक पुलिसिंग फराहम करना है। CP ने कहा कि अगरचे एक नई कमिश्नरेट में चैलेंजेस ज़्यादा होते हैं, लेकिन वो और उनकी टीम पूरी तंदही के साथ काम करेगी ताकि फ्यूचर सिटी ना सिर्फ तरक्की कर सके बल्कि अमन व अमान के लिहाज से भी एक मिसाल बन सके। मरकजी हुकूमत ने श्रीनगर वंदे भारत एक्सप्रेस की हिफाजत के लिए मुल्क के बेहतरीन कोरास कमांडोज को तैनात करने का फैसला किया है। श्रीनगर और जम्मू के दरमियान चलने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस सिर्फ एक ट्रेन नहीं है, बल्कि कश्मीर को मुल्क के दीगर हिस्सों से तेज रफ्तारी के साथ जोड़ने वाला एक अहम पुल भी है। हसास खित्ते में रेल की पटरियों और मुसाफिरीन की हिफाजत हमेशा से एक बड़ा चैलेंज रही है और उसी चैलेंज से निपटने के लिए हिंदुस्तानी रेलवेज ने कोरास को मैदान में उतार दिया है। आपको बता दें कि कोरास यूनिट का क़याम 2019 में अमल में लाया गया था। ये रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स का एक एलिट विंग है, जिसे खास तौर पर नक्सल मुतासरा इलाकों और दहशतगर्दी के खतरे वाले मुकामात पर ट्रेनों की हिफाजत के लिए तैयार किया गया है। ये कमांडोज जदीद तरीन हथियारों,
नाइट विजन आलात और किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने की खुसूसी तरबियत से लेस होते हैं। श्रीनगर वंदे भारत के रूट पर मौजूद सुरंगों, पुलों और दुश्वार रास्तों की निगरानी अब इन कमांडोज के ज़ेरे असर होगी। उनकी तैनाती का मकसद किसी भी किस्म की तकरीबकारी की कोशिश को नाकाम बनाना और मुसाफिरीन में तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा करना है। माहिरीन का मानना है कि वादी में रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमलों का खतरा हमेशा रहता है। कोरास कमांडोज की मौजूदगी न सिर्फ दहशतगर्दाना अज़ाइम के सामने एक मजबूत दीवार बनेगी, बल्कि ये रेलवे की अमला को नुकसान पहुंचाने वाली किसी भी गैर कानूनी सरगर्मी को रोकने में भी मददगार साबित होगी। नलगुंडा जिले के चिटियाला मंडल में वाक़े नोश लैब में रिएक्टर फटने से बड़ा हादसा पेश आया। धमाके के नतीजे में 4 अफराद शदीद जख्मी हो गए। ज़राए ने बताया कि नलगुंडा जिले के चिटियाला मंडल के वेली मेंदू इलाके में वाक़े नोश फार्मा लैब के यूनिट में अचानक एक रिएक्टर जोरदार धमाके से फट गया, जिसके नतीजे में वहां काम करने वाले 4 अफराद बुरी तरह से झुलस गए। बताया जाता है कि धमाका इतना शदीद था कि उसकी आवाज़ दूर तक सुनी गई और फैक्ट्री के एक हिस्से को शदीद नुकसान पहुंचा। जख्मियों को फौरी तौर पर करीबी अस्पताल पहुंचाया गया, जहां डॉक्टर्स ने उनकी हालत तशवीशनाक बताई है। इस हादसे ने मुकामी अफराद को शदीद खौफ व हरास में मुब्तला कर दिया है। शहरियों का कहना है कि गुज़िश्ता 1 माह के दौरान ये दूसरा वाक़या है और इससे ये वाज़ेह होता है कि कंपनी इंतज़ामिया हिफाजती उसूलों को नज़रअंदाज कर रही है। मुकामी लोगों ने फैक्ट्री के बाहर एहतजाज भी किया और इंतज़ामिया के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग भी की। पुलिस और फायर ब्रिगेड की टीमों ने मौके पर पहुंचकर सूरत हाल पर काबू पाया। धमाके की असल वजह सामने नहीं आ सकी है। जिला हुकाम ने इस वाक़े की तहकीकात का हुक्म दिया है। टीपीसीसी के कारगुजार सदर जग्गारेड्डी की दरख्वास्त पर अरबिंदो फार्मा ने संगारेड्डी गवर्नमेंट गर्ल्स जूनियर कॉलेज की तोसी में ताउन करने का फैसला किया है। संगारेड्डी गवर्नमेंट गर्ल्स जूनियर कॉलेज इलाके की हजारों तालिबात का मुस्तकबिल संवार रहा है और अब वो मजीद वसअत इख्तियार करने जा रहा है। मारूफ कंपनी अरबिंदो फार्मा ने अपनी समाजी जिम्मेदारी यानी CSR के तहत कॉलेज की दूसरी बड़ी तोसी का बेड़ा उठा लिया है। आपको बता दें कि ये गवर्नमेंट जूनियर कॉलेज न सिर्फ मुकामी सतह पर बल्कि नारायणखेड़, विकाराबाद, बांसवाड़ा, परगी और जहीराबाद जैसे दूर दराज इलाकों की तालिबात के लिए भी उम्मीद की किरण बना हुआ है। दाखिलों की बढ़ती हुई तादाद और जगह की कमी को देखते हुए साबिक रुकन असम्बली जग्गारेड्डी ने अरबिंदो फार्मा के चेयरमैन नित्यानंद रेड्डी से खुसूसी दरख्वास्त की थी। आपको ये भी बता दें कि जग्गारेड्डी की पहल पर इससे पहले भी अरबिंदो फार्मा ने 6 करोड़ रुपए की लागत से एक ऐसी इमारत तामीर की थी जहां 1000 तालिबात के बैठने की गुंजाइश मौजूद है। ताहम कॉलेज की प्रिंसिपल सुनीता के मुताबिक अब भी सैकड़ों तालिबात जगह की कमी की वजह से दाखिले से महरूम रह जाती हैं और इस बात का इल्म होने पर जग्गारेड्डी ने फौरी तौर पर अरबिंदो इंतजामिया से राब्ता किया और मजीद फंड्स फराहम करने की दरख्वास्त की। इस सिलसिले में अरबिंदो फार्मा के डायरेक्टर सदानंद रेड्डी ने जग्गारेड्डी और निर्मला रेड्डी के हमरा कॉलेज का दौरा किया और कॉलेज के अहाते में दस्तयाब खाली जगह का मुआयना किया और प्रिंसिपल के साथ एक इजलास भी मुनक्किद किया। अरबिंदो फार्मा के नुमाइंदों ने वाज़ेह किया है कि वो 3 मंजिला इमारत की तजवीज़ तैयार कर रहे हैं, जिसमें 17 जदीद क्लासरूम्स और एक वसी ऑडिटोरियम तामीर किया जाएगा। कंपनी की जानिब से बताया गया है कि इमारत के नक्शे और ज़रूरी इजाज़तनामे जल्द ही हासिल कर लिए जाएंगे और उसके फौरन बाद तामीराती कामों का बाकायदा आगाज हो जाएगा। शहर हैदराबाद के इलाके सनत नगर में वाक़ तेलंगाना इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस यानी टिम्स अस्पताल में बाज़ाब्ता तौर पर 22 मुख्तलिफ तिब्बी शोबों में OPD खिदमात का आगाज़ कर दिया गया है। अब मरीजों को इलाज के लिए दूर दराज के अस्पतालों के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे। सनत नगर में वाक़ तेलंगाना इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस में आज से बाज़ाब्ता तौर पर 22 मुख्तलिफ तिब्बी शोबों में OPD खिदमात का आगाज़ कर दिया गया है। आपको बता दें कि टिम्स अस्पताल जदीद तिब्बी सहूलियात से लेस है और अब वहां मुकम्मल तौर पर OPD खिदमात भी शुरू हो चुकी हैं। अस्पताल इंतजामिया के मुताबिक मजमूई तौर पर 22 शोबों में माहिर डॉक्टर्स ने मरीजों का मुआयना शुरू कर दिया है। उन शोबों में जनरल मेडिसिन, अतफाल, अमराज निस्वान,
ہڈیوں کا علاج اور امراض قلب وغیرہ شامل ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ صرف معائنہ ہی نہیں بلکہ اسپتال میں مریضوں کی سہولت کے لیے تشخیصی ٹیسٹ کا سلسلہ بھی شروع کر دیا گیا ہے۔ ڈاکٹر ضرورت کے مطابق مریضوں کو مختلف لیب ٹیسٹ تجویز کر رہے ہیں جو کہ اسپتال کے اندر ہی موجود ہے۔ اس کے علاوہ اسپتال کی فارمیسی سے مریضوں کو تجویز کردہ ادویات بھی فراہم کی جا رہی ہیں۔ مریضوں اور ان کے لواحقین نے حکومت کے اس اقدام کو سراہا ہے اور کہا ہے کہ صنعت نگر میں اس سطح کے اسپتال کی کارکردگی سے گاندھی اور عثمانیہ جیسے بڑے اسپتالوں پر بوجھ کم ہوگا اور مقامی لوگوں کو فوراً طبی امداد مل سکے گی۔ مرکزی حکومت نے LPG سلنڈر کی بکنگ کے قوانین تبدیل کر دیے۔ شہری علاقوں میں 25 دن اور دیہی علاقوں میں 45 دن سے پہلے گیس کی بکنگ نہیں ہو سکے گی۔ حکومت کی جانب سے LPG سلنڈر کی فراہمی اور بکنگ کے نظام میں تبدیلیاں کی گئی ہیں جن کا اطلاق آج سے ہو رہا ہے۔ نئے قوانین کا مقصد گیس کی کالا بازاری کو روکنا اور مستحق صارفین تک رسائی کو یقینی بنانا ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ نئے قوانین کے تحت اب اپنی مرضی سے جب چاہے سلنڈر بک نہیں کیا جا سکے گا۔ شہری علاقوں میں 2 سلنڈرز کے درمیان کم از کم 25 دن کا وقفہ لازمی قرار دیا گیا ہے، جبکہ دیہی علاقوں کے صارفین 45 دن کے وقفے کے بعد ہی دوسرا سلنڈر بک کروانے کے اہل ہوں گے۔ حکومت نے ایک گھر ایک کنیکشن کی پالیسی پر سختی سے عمل درآمد کا فیصلہ کیا ہے۔ اگر ایک ہی پتے پر ایک سے زائد گیس کنیکشن پائے جاتے ہیں تو اضافی کنیکشن کو منقطع کر دیا جائے گا۔ اس اقدام کا مقصد بھی گیس کی ذخیرہ اندوزی کو روکنا ہے۔ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ اب سلنڈر کی ڈیلیوری کے وقت آپ کے رجسٹرڈ موبائل نمبر پر ایک OTP موصول ہوگا۔ جب تک ڈیلیوری بوائے کو یہ OTP فراہم نہیں کیا جائے گا، ڈیلیوری مکمل نہیں مانی جائے گی۔ تمام صارفین کے لیے eKYC بھی لازمی قرار دے دیا گیا ہے۔ صارفین سے کہا گیا ہے کہ وہ اپنی قریبی گیس ایجنسی کے دفتر جا کر یا پھر آن لائن پورٹل کے ذریعے اپنے بائیو میٹرک اور آدھار کی تصدیق کروائیں ورنہ ان کی سبسڈی اور کنیکشن معطل کیے جا سکتے ہیں۔ حکام کا کہنا ہے کہ ان تبدیلیوں سے عام آدمی کو پریشانی ضرور ہو سکتی ہے لیکن طویل مدت میں اس سے گیس کی دستیابی بہتر ہوگی اور بدعنوانی کا خاتمہ ممکن ہو سکے گا۔ وقار ضلع کے تانڈور میں ایک ماں نے اپنی بیٹی کو راہ راست پر لانے کے لیے کالے جادو کا سہارا لیا۔ مقامی لوگوں نے خود ساختہ عامل کو رنگے ہاتھوں پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا۔ وقار ضلع کے تانڈور منڈل سے جہالت اور توہم پرستی کا ایک واقعہ سامنے آیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق سیما اما نامی ایک خاتون نے اپنی 20 سالہ بیٹی کو جو کسی نوجوان کی محبت میں مبتلا تھی اس سے دور کرنے کے لیے گونڈپا نامی ایک خود ساختہ عامل کی مدد لی اور اسے عامل کے حوالے کر دیا۔ بتایا جاتا ہے کہ ایک سنسان مقام پر لڑکی کے گرد جادو ٹونے کا سامان بکھرا ہوا پایا گیا۔ مقامی نوجوانوں نے جب یہ منظر دیکھا تو انہوں نے پوچھ تاچھ کی تو پتہ چلا کہ عامل گونڈپا علاقے میں معصوم لڑکیوں کو گمراہ کرنے اور ان کے مسائل حل کرنے کے بہانے کالا جادو کرتا ہے۔ شہریوں نے لڑکی کو پولیس اسٹیشن لے جانے کی کوشش کی تو عامل گونڈپا نے سخت احتجاج کیا اور وہاں سے فرار ہونے کی کوشش کی، تاہم شہریوں نے اسے پکڑ کر پولیس کو اطلاع دی۔ اس واقعے نے ایک مرتبہ پھر معاشرے میں پھیلی توہم پرستی اور والدین کی جانب سے اولاد پر بے جا دباؤ جیسے مسائل کو اجاگر کیا ہے۔ پولیس اس معاملے کی مزید تحقیقات کر رہی ہے تاکہ اس میں ملوث مزید افراد کو بھی پکڑا جا سکے۔ BRS کے کارگزار صدر KTR نے کمرشل گیس سلنڈر کی قیمتوں میں ریکارڈ توڑ اضافہ کرنے پر مرکزی حکومت کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ کہا انتخابات ختم ہوتے ہی قیمتیں بڑھانا مودی حکومت کی پرانی عادت بن چکی ہے۔ حکومت نے کمرشل گیس سلنڈر کی قیمتوں میں 993 روپے کا اضافہ کر دیا ہے۔ بات کی جائے حیدرآباد کی تو جو سلنڈر کل تک 2321 روپے میں دستیاب تھا اس کی قیمت اب بڑھ کر 3315 روپے تک پہنچ گئی ہے اور یہ ملک کی تاریخ کا اب تک کا سب سے بڑا اضافہ قرار دیا جا رہا ہے۔ اس اضافے پر BRS کے کارگزار صدر KTR نے تنقید کرتے ہوئے کہا کہ انتخابات ختم ہوتے ہی قیمتیں بڑھانا مودی حکومت کی پرانی عادتیں بن چکی ہیں۔ انہوں نے اسے ایک شرمناک ریکارڈ قرار دیتے ہوئے یہ بھی کہا کہ وزیر اعظم نے محنت کشوں کے عالمی دن یعنی مئی ڈے پر
होटल इंडस्ट्री और मजदूरों को ये तोहफा दिया है। KTR ने मजीद खबरदार किया कि कमर्शियल गैस महंगी होने से होटलों और मेस के खाने महंगे हो जाएंगे और इसका बराह रास्त असर उन लाखों तलबा और वर्किंग प्रोफेशनल्स पर पड़ेगा जो अपने घरों से दूर रहकर होटलों के खानों पर इन्हिसार करते हैं। दूसरी जानिब होटल मालिकान का कहना है कि इतने बड़े इजाफे के बाद उनके लिए पुरानी कीमतों पर खाना फराहम करना नामुमकिन हो जाएगा। కేంద్ర ప్రభుత్వం ప్రధానమంత్రి నరేంద్ర మోడీ గారు ప్రతిసారి ఎలక్షన్లు అంటూ ఏమన్నా జరగంగానే తెల్లారే సిలిండర్ ధరలు పెట్రోల్ ధరలు పెంచుడు ఆయనకు అలవాటైపోయింది. ఇక్కడికి వస్తుంటే ఇప్పుడే వార్త వచ్చింది. దేశ చరిత్రలో వచ్చే సంవత్సరం అయితే సరిగ్గా 80 ఏళ్లు నిండుతుంది భారతదేశానికి స్వాతంత్రం వచ్చి. 80 ఏళ్లలో ఎన్నడూ పెంచనంత పెద్ద ఎత్తున వాణిజ్య సిలిండర్ల మీద అంటే హోటళ్లలో వాడే సిలిండర్ల మీద ఇవాళ రేట్ ఎంత పెరిగింది ఎరికేనా మీకు? తెలియదా? ఎగ్దం ఒకటేసారి 993 అంటే 1000 రూపాయలు 1000 రూపాయలు ఒక సిలిండర్ మీద పెంచి సామాన్యుడి నడ్డి విరిచి ఆ హోటళ్లలో పనిచేసే కార్మికులందరికీ ప్రధానమంత్రి గారు మేడే కానుక ఇచ్చిండు మీ అందరికీ. ఏది 1000 రూపాయల సిలిండర్ ధర పెంపు. దీనివల్ల ఏం జరుగుతుంది, ఏమైతుంది ఒక్కసారి మీరు ఆలోచన చేయండి. హైదరాబాద్లో నిన్నటిదాకా సిలిండర్ ధర 2321, ఇవాళ దాని ధర 3315. ఎన్నడూ ఈ భారతదేశంలో ఇంత పెద్ద ఎత్తున ఎవరు సిలిండర్ ధరలు పెంచలే. हैदराबाद के हयात नगर के HP पेट्रोल पंप पर बड़ी धोखाधड़ी का इंकशाफ, ग्राहकों ने जबरदस्त एहतजाज दर्ज करवाते हुए पुलिस में शिकायत की। हयात नगर के HP पेट्रोल पंप पर एक ग्राहक ने इंतजामिया को रंगे हाथों पकड़ने का दावा किया। उसका इल्जाम है कि पेट्रोल पंप पर मीटर में हेरा फेरी करके गाड़ी की गुंजाइश से कहीं ज्यादा पेट्रोल भरने का बिल थमाया गया। बताया जाता है कि हयात नगर में वाक़ HP पेट्रोल पंप पर एक शख्स ने अपनी कार में पेट्रोल भरवाया और जब बिल उसके हाथ आया तो उसके होश उड़ गए, क्योंकि रसीद के मुताबिक गाड़ी में 32 लीटर पेट्रोल डाला गया था, जबकि उसकी गाड़ी की टंकी की कुल गुंजाइश महज 27 लीटर है। ग्राहक ने जब इस वाज़ेह फ़र्क पर सवाल उठाया और इंतज़ामिया से शिकायत की तो पेट्रोल पंप के अमले और जिम्मेदारान ने कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया, बल्कि लापरवाही और बदतमीजी का मुजाहरा किया, जिसके बाद मुश्तइल ग्राहक ने पंप पर ही एहतजाज शुरू किया और पुलिस को भी इतला दी गई। मुतासरा शहरी की दरख्वास्त पर हयात नगर पुलिस ने मौके पर पहुंचकर सूरत हाल का जायजा लिया और पेट्रोल पंप इंतजामिया के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। पुलिस इस पहलू की बारीकबीनी से छानबीन कर रही है और इस बात का पता लगा रही है कि आया फ्यूल डिस्पेंसिंग मीटर में कोई तकनीकी खराबी है या फिर उसके साथ कोई छेड़छाड़ की गई है। हुकाम का कहना है कि शिकायत मौसूल होने पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और मीटर की रीडिंग और पंप की मशीनों की जांच की जा रही है, और अगर मीटर में किसी भी किस्म की टैंपरिंग यानी उलटफेर की गई है तो फिर जिम्मेदारान के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। पुराने शहर के इलाके ताड़बन में एक स्क्रैप के गोदाम में मुहिब आतिशज़दी का वाक़या पेश आया। लाखों रुपये का माली नुकसान हुआ। ज़रा ने बताया कि बहादुरपुरा पुलिस स्टेशन हदूद के इलाके ताड़बन में जू पार्क के करीब वाक़ एक स्क्रैप के गोदाम में अचानक आग भड़क उठी। आग इस कदर शदीद थी कि धुएं के बादल दूर से ही नजर आ रहे थे। इतला मिलने पर आतिशफरोश अमले ने मौके पर पहुंचकर काफ़ी जद्दोजहद के बाद आग पर काबू पा लिया। बताया जाता है कि गोदाम में मौजूद प्लास्टिक, टायर और दीगर आतिशगीर मादे की वजह से आग ने देखते ही देखते शिद्दत इख्तियार की और तेज़ी से फैलने लगी। आतिशज़दी के वक्त इलाके में शदीद अफरा तफरी मच गई। मुकामी लोगों ने फौरी तौर पर आतिशफरोश अमले और पुलिस को इतला दी। इतला मिलते ही फायर ब्रिगेड की कई गाड़ियां मौके पर पहुंची और आग बुझाने का काम शुरू किया गया। इलाका गुंजान आबाद होने और करीब ही नेहरू ज़ूलॉजिकल पार्क की मौजूदगी के बाद हुकाम ने फौरी तौर पर एहतियाती तदाबीर इख्तियार की। महकमा जंगलात और जू पार्क की इंतजामिया को भी चौकस कर दिया गया ताकि जानवरों को किसी भी किस्म के धुएं या खतरे से बचाया जा सके। पुलिस ने ताड़बन की सिमत जाने वाले रास्तों पर कुछ देर के लिए ट्रैफिक को रोक दिया था ताकि फायर टेंडर्स की आमदरफ्त में कोई रुकावट पेश न आए। खुशकिस्मती से इस वाक़े में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है, ताहम लाखों रुपये मालियती
نقصان ہوا ہے۔ آگ لگنے کی وجوہات کا علم نہیں ہو پایا ہے۔ بہادرپورہ پولیس نے مقدمہ درج کرتے ہوئے چھان بین شروع کی ہے۔ پولیس کو شبہ ہے کہ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے یہ حادثہ پیش آیا ہے۔ ریاستی وزیر برائے اقلیتی بہبود محمد اظہر الدین نے ٹمریز کے زیر اہتمام منعقد لیڈرشپ فار ایکسلنس اینڈ اکاؤنٹیبلٹی پروگرام میں شرکت کرتے ہوئے ہونہار طلبہ کی حوصلہ افزائی کی۔ تلنگانہ اسٹیٹ مائنورٹی ریزیڈنشل ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن سوسائٹی نے تعلیمی میدان میں ایک بار پھر اپنی برتری ثابت کی۔ 10ویں جماعت کے نتائج میں ان اسکولوں نے ریاست کے مجموعی تناسب سے کہیں بہتر کارکردگی دکھائی ہے اور اسی کامیابی کے پس منظر میں ٹمریز کے چیئرمین فہیم قریشی اور سیکرٹری بی شفیع اللہ کی نگرانی میں ایک پروگرام لیڈرشپ فار ایکسلنس اینڈ اکاؤنٹیبلٹی منعقد ہوا، جس میں وزیر برائے اقلیتی بہبود محمد اظہر الدین نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور ہونہار طلبہ کی حوصلہ افزائی کی۔ آپ کو بتا دیں کہ متحدہ ضلع نظام آباد میں اقلیتی اقامتی اسکولوں کی کارکردگی مثالی رہی۔ وہاں کے 23 اسکولوں میں مجموعی طور پر 926 طلبہ امتحان میں شریک ہوئے تھے، جن میں سے 908 امیدواروں نے کامیابی حاصل کی ہے۔ اس پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے وزیر برائے اقلیتی بہبود محمد اظہر الدین کا کہنا تھا کہ یہ کامیابی اساتذہ کی انتھک محنت، پرنسپل کی سرپرستی اور طلبہ کے شوق کا نتیجہ ہے۔ انہوں نے کامیاب طلبہ کو مبارکباد پیش کی ہے۔ کھمم میں معاشی طور پر انتہائی مستحکم ہونے کے باوجود سرکاری گھر الاٹ کرنے پر خاتون نے وزیر پی سرینیواس ریڈی کا شکریہ ادا کیا۔ اپوزیشن نے وزیر پر اقربا پروری اور بدعنوانی کا الزام عائد کیا۔ کھمم میں اندرما ہاؤسنگ اسکیم میں بے ضابطگیاں منظر عام پر آئی ہیں۔ تلنگانہ حکومت کی اندرما ہاؤسنگ اسکیم کا مقصد غریبوں کو چھت فراہم کرنا ہے، لیکن اب یہ اسکیم تنازعات کی زد میں آ گئی ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ کھمم کے حلقے پالیر میں عوامی جلسے کے دوران ایک خاتون نے سرعام یہ انکشاف کیا کہ وہ اور اس کے بچے معاشی طور پر انتہائی مستحکم ہیں، اس کے باوجود اسے حکومت کی جانب سے گھر دیا گیا ہے۔ وزیر مال و ہاؤسنگ پی سرینیواس ریڈی پالیر میں ایک جلسے عام سے خطاب کر رہے تھے۔ اس دوران ایک خاتون سٹیج پر آئی اور اس نے وزیر کا شکریہ ادا کیا۔ خاتون نے اپنے خاندان کا جب تعارف کروایا تو وہاں موجود لوگ دنگ رہ گئے۔ خاتون کا کہنا تھا کہ ان کا بیٹا برطانیہ کے شہر لندن میں ملازمت کرتا ہے اور بیٹی تلنگانہ کے محکمہ بجلی میں برسر روزگار ہے، اور ان تمام حقائق کے باوجود خاتون کو اندرما ہاؤسنگ اسکیم کے تحت گھر الاٹ کیا گیا ہے۔ خاتون کا کہنا تھا کہ وہ اب تک اپنے گھر سے محروم تھی اور وزیر پی سرینیواس ریڈی کی مہربانی سے انہیں یہ سہولت ملی ہے اور اس کے لیے وہ ان کی شکر گزار ہیں۔ خاتون کے اس انکشاف نے وہاں موجود افسران اور خود وزیر کو مشکل میں ڈال دیا ہے۔ سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ جس اسکیم کا مقصد غریب عوام کی مدد کرنا ہے، اس اسکیم کے تحت غریبوں کو نظر انداز کیا جا رہا ہے اور لندن میں کمانے والے خاندانوں کو منتخب کیا جا رہا ہے۔ سیاسی حلقوں میں اس واقعے کو لے کر وزیر پونگیلیٹی سرینیواس ریڈی کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ اندرما مکانات کی تقسیم میں شفافیت کا فقدان ہے اور مستحقین کی جانچ پڑتال ٹھیک سے نہیں کی جا رہی ہے۔ حیدرآباد کے علاقے نارائن گوڑا میں ایک پیٹرول پمپ پر ایندھن بھرنے کے دوران اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ حادثے میں 2 آٹو رکشہ مکمل طور پر جل کر خاکستر ہوئے۔ آگ بجھانے کی کوشش میں ایک ملازم بھی زخمی ہوا۔ ذرائع نے بتایا کہ نارائن گوڑا میں YMCA کے قریب ایک پیٹرول پمپ پر 2 آٹو رکشہ ایندھن بھروا رہے تھے کہ اچانک ایک رکشہ سے چنگاریاں نکلی اور دیکھتے ہی دیکھتے آگ کی شکل اختیار کر گئی۔ آگ اتنی شدید تھی کہ اس نے دوسرے آٹو کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ پیٹرول پمپ پر موجود گاہکوں اور عملے میں بھگدڑ مچ گئی۔ آگ لگنے کے نتیجے میں دونوں آٹو رکشہ مکمل طور پر خاکستر ہو گئے۔ آگ پر قابو پانے کی جدوجہد کے دوران پیٹرول پمپ کا ایک ملازم جھلس کر زخمی ہوا۔ اسے فوری طور پر قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ اطلاع ملتے ہی فائر بریگیڈ کی ٹیمیں موقع پر پہنچی اور انہوں نے آگ پر قابو پایا، جس کی وجہ سے ایک بڑا حادثہ ٹل گیا۔ پولیس نے جائے وقوع کا معائنہ کیا ہے اور ابتدائی طور پر اسے شارٹ سرکٹ یا پھر حفاظتی تدابیر کی کمی کا نتیجہ
قرار دیا ہے۔ حادثے کے بعد نارائن گوڑا اور YMCA کے اطراف کی سڑکوں پر ٹریفک کی روانی بری طرح سے متاثر ہوئی، جسے بعد میں پولیس نے بحال کر دیا۔ سکندرآباد ریلوے پولیس نے ڈکیتی میں ملوث 2 عادی مجرموں کو گرفتار کر ان کے قبضے سے نقد رقم اور واردات میں استعمال ہونے والا چاقو برآمد کر لیا۔ ذرائع نے بتایا کہ سکندرآباد ریلوے پولیس اور RPF نے ایک مشترکہ کارروائی کے دوران 2 ایسے خطرناک اور عادی مجرموں کو حراست میں لیا ہے جو ریلوے اسٹیشن کی حدود میں مسافرین کو لوٹا کرتے اور ان پر حملہ کیا کرتے۔ پولیس نے نقد رقم اور چاقو بھی ضبط کیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ 29 اپریل کی رات تقریباً 11:30 بجے ملزمان نے سکندرآباد ریلوے اسٹیشن پر ایک مسافر کو گھیرا اور چاقو دکھا کر پیسوں کا مطالبہ کیا۔ جب مسافر نے مزاحمت کی تو ملزم ٹی مہندر نے چاقو سے حملہ کر اسے زخمی کیا، جبکہ اس کے ساتھی نے مسافر کی جیب سے 500 روپے لوٹ لیے اور دونوں فرار ہو گئے۔ 1 مئی کو سکندرآباد ریلوے پولیس اور RPF کی کرائم ٹیم نے مشتبہ حالت میں گھومتے ہوئے ان دونوں کو حراست میں لیا۔ دوران تفتیش ملزمان نے اپنے جرم کا اعتراف کیا۔ پولیس کے مطابق دونوں عادی مجرم ہیں اور اس سے قبل بھی نریڈمیٹ اور گوپال پورم پولیس اسٹیشن حدود میں چوری اور دیگر جرائم میں ملوث رہے ہیں۔ یہ کارروائی سپرنٹینڈنٹ آف ریلوے پولیس سندیپ اور DSP RP SN جاوید کی نگرانی میں انجام دی گئی۔ مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی نے بھوانی پور اسمبلی حلقے کے EVM اسٹرانگ روم میں مبینہ بے ضابطگیوں کی اطلاع ملنے کے بعد رات کے 2 بجے سے صبح تک اسٹرانگ روم کے باہر پہرا دیا۔ مغربی بنگال کی سیاست میں کل آدھی رات کو اس وقت سنسنی خیز صورتحال پیدا ہو گئی جب وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی کولکتہ کی سڑکوں پر نکل آئی۔ بھوانی پور اسمبلی حلقے کے EVM اسٹرانگ روم میں مبینہ بے ضابطگیوں کی اطلاع پانے کے بعد ممتا بنرجی نے خود محاذ سنبھال لیا اور اسٹرانگ روم کے باہر پہرا دیا۔ بتایا جاتا ہے کہ کولکتہ کے سخاوت میموریل اسکول میں جہاں بھوانی پور حلقے کی ووٹنگ مشینیں رکھی گئی ہیں، گزشتہ رات ہنگامہ برپا ہوا۔ ترنمول کانگریس نے الزام لگایا کہ اپوزیشن کی غیر موجودگی میں مشینوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی جا رہی ہے۔ اطلاع پاتے ہی ممتا بنرجی خود حلقے کے دورے پر پہنچی۔ وہ خود اس حلقے کی امیدوار بھی ہیں۔ شروعات میں مرکزی سیکورٹی فورسز نے انہیں اسکول کے احاطے میں داخل ہونے سے روک دیا، جس پر ممتا بنرجی نے سخت برہمی ظاہر کی۔ وہ تقریباً 3 گھنٹے تک اسکول کی عمارت کے باہر ہی موجود رہیں اور الیکشن رولز کا حوالہ دیتے ہوئے اندر جانے کے اپنے حق پر اصرار کیا۔ ممتا بنرجی نے الزام لگایا ہے کہ BJP اور الیکشن کمیشن اپوزیشن کی نگرانی کے بغیر اسٹرانگ روم میں مشکوک سرگرمیوں کی اجازت دے رہے ہیں۔ کافی دیر تک جاری رہنے والے اس ڈرامے کے بعد اعلیٰ حکام سے اجازت ملنے پر ممتا بنرجی کو اندر جانے دیا گیا اور پھر انہوں نے صورتحال کا معائنہ کیا۔ سیاسی مبصرین کا کہنا ہے کہ ممتا بنرجی کا آدھی رات کو سڑک پر اتر آنا ان کے ناقابل تسخیر یعنی انوینسیبل ہونے کی ایک بڑی وجہ ہے۔ دوسری جانب TMC کے حامیوں کا کہنا ہے کہ جب پورا ملک سو رہا تھا تو بنگال کی بیٹی جمہوریت کی حفاظت کے لیے جاگ رہی تھی۔ تلنگانہ اقلیتی مالیاتی کارپوریشن کے چیئرمین محمد عبید اللہ کوتوال نے ضلع نارائن پیٹ میں اقلیتی خواتین کے لیے روزگار کے نئے مواقع فراہم کرتے ہوئے سینکڑوں سلائی مشینیں تقسیم کی۔ نارائن پیٹ میں اقلیتی خواتین کو خود مختار بنانے کے لیے تلنگانہ اقلیتی مالیاتی کارپوریشن کی جانب سے سلائی مشینیں تقسیم کی گئی۔ آپ کو بتا دیں کہ نارائن پیٹ میں 2 روزہ خصوصی پروگرام منعقد کیے گئے، جن میں چیئرمین محمد عبید اللہ کوتوال نے شرکت کی اور مستحق خواتین میں سلائی مشینیں تقسیم کی۔ 2 دنوں کے دوران ضلع کے مختلف حلقوں میں مجموعی طور پر 428 سلائی مشینیں تقسیم کی گئی۔ اس موقع پر چیئرمین محمد عبید اللہ کوتوال نے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی سے اظہار تشکر کرتے ہوئے کہا کہ ریاستی حکومت اقلیتوں کی فلاح و بہبود اور ان کی سماجی و معاشی ترقی کے لیے نئی اسکیمات متعارف کروا رہی ہیں، جن سے غریب طبقے کو براہ راست فائدہ پہنچ رہا ہے۔ اس اسکیم کا بنیادی مقصد اقلیتی خواتین میں گھریلو صنعت کو فروغ دینا اور انہیں کسی کا دست نگر بننے کے بجائے اپنے پاؤں پر کھڑا کرنا ہے۔ تقریب میں ڈسٹرکٹ مائنورٹی ویلفیئر آفیسر کے علاوہ عملے اور مقامی قائدین کی ایک بڑی تعداد نے شرکت کی۔
IPS अफसर CV आनंद ने तेलंगाना के नए डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस का ओहदा संभाल लिया। DGP दफ्तर पहुंचने पर पुलिस हुकाम और अमले ने उनका रिवायती इस्तकबाल किया। सीनियर IPS अफसर CV आनंद ने DGP तेलंगाना की जिम्मेदारी संभाल ली। वो जुमा को DGP हेडक्वार्टर पहुंचे तो वहां मौजूद आला पुलिस हुकाम ने उनका खैर मकदम किया। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर पेश करते हुए सलामी दी। इस मौके पर पुलिस बैंड और महकमे के सीनियर अफसरान की बड़ी तादाद मौजूद रही। सभी ने DGP को मुबारकबाद देकर नेक तमन्नाओं का इजहार किया। CV आनंद ने अपने चैम्बर में बाकायदा तौर पर दस्तखत करके रियासत के आला तरीन पुलिस ओहदे का चार्ज संभाला है। चार्ज संभालने के फौरन बाद उन्होंने महकमे के अहम शोबेजात की सरबराहों के साथ एक मुख्तसर तारुफी इजलास भी किया। आपको बता दें कि CV आनंद का शुमार तेलंगाना कैडर के इंतहाई काबिल और निडर अफसरान में होता है। इससे कबल वो हैदराबाद के पुलिस कमिश्नर के तौर पर खिदमत अंजाम दे चुके हैं। उन्होंने अमन अमान की बरकरारी और जराइम के खात्मे के लिए कई जदीद इक़दामात किए हैं। उनकी तकर्रुरी को रियासत में अमन अमान की सूरत हाल को मजीद मुस्तहकम करने की सिमत में एक अहम कदम समझा जा रहा है। DGP की अवलीन तरजीहात में रियासत में खवातीन का तहफ़्फ़ुज़, मंशियात के खिलाफ सख्त मुहिम और साइबर जराइम पर काबू पाना शामिल है। DGP ने वाज़ेह किया है कि पुलिस अवाम की खिदमत के लिए हमा वक्त तैयार रहेगी और फ्रेंडली पुलिसिंग के तस्वुर को मजीद आम किया जाएगा। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चुंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर,